बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। ग़ज़वा बदर से कुछ अरसा पहले का ज़िक्र है कि एक दिन सुबह सवेरे मदीना मुनव्वरा के एक नौजवान अपने ख़्याल में मगन कहीं जा रहा थे। असनाए राह में इत्तफ़ाक़ से इन्हें हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिल गए। सादतमंद नौजवान ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि बड़े अदब से सलाम किया और वहीं खड़े होके हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहायत ही खंदा पेशानी से इनके सलाम का जवाब दिया और फिर शफ़क़त आमेज़ पिराए में इनसे पूछा, कहो भाई तुम्हारे शब रोज़ कैसे गुज़र रहे हैं। नौजवान ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान। दुनिया की तरफ चंदा रग़बत नहीं रही। रात याद इलाही में गुजारता हूँ और दिन भर रोज़े से रहता हूँ। ऐन इसी वक्त ये हालत है कि ख़ुद को अर्श की तरफ परवाज़ करते महसूस कर रहा हूँ। जन्नत और दोज़ख मुझे अपने साए नज़र आ रहे हैं और मैं लोगों को गरोह दर गरोह इनमें दाखिल होते देख रहा हूँ। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला जिस बंदे के दिल में को रोशन कर देता है वो फिर अल्लाह से जुदा नहीं होता। नौजवान का चेहरा जो पहले ही नूर सादत से दरख्शां था, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सुनकर और भी चमक उठा। उन्होंने बेसाख्ता अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे शहादत नसीब फरमाए। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वक्त दस्ते मुबारक उठाए और बारगाह खुदावंदी में दुआ की कि इलाही इस नौजवान की आरज़ू को पूरा कर दे। ये कायमुल ऐल और दाइमुल मासूम जवान साले जो अपनी जान राह हक़ में कुर्बान करने के लिए इस कदर आरज़ूमंद और बेताब थे कि ख़ुद इमामुल अंबिया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी शहादत के लिए दुआ करवाई। ग़ज़वा बदर में अंसार के सबसे पहले शहीद हज़रत हारसा बिन सराका अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थे। हज़रत हारस बिन सराका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का तल्लुक़ खज़रज के मुअज़्ज़ज़ तरीन शाख बनु नजार से था। वालिद का नाम रबीउल बिन नज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा था। वो खादिम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हकीकी फूफी शहीद ओहद हज़रत अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहन और ख़ुद भी जलील क़दर सहाबिया थे। बहन भाई में इतना दर्जे की मोहब्बत थी कि सहीह बुखारी में है कि एक दफ़ा हज़रत रबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हाथ से एक अंसारी लड़की का दांत टूट गया। इसके अहले ख़ानदान ने किसास का मुतालबा किया। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके हक़ में फ़ैसला सादर फरमाया, क्योंकि दांत के बदले दांत, कान के बदले कान और जान के बदले जान ही खुदाई कानून है। हाँ, अगर मदरूब या मकतूल के वारसा खून बहा दियत लेने पर रज़ामंद हो जाएं तो फिर क़िसास टल जाता है। हज़रत अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी इस मौका पर हाज़िर थे। ये जान कर के अब इनकी प्यारी बहन का दांत भी तोड़ा जाएगा। जोश मोहब्बत से बेकरार हो के और बेख्तियार बारगाह नबी में अर्ज़ पेराए हुए, या रसूल अल्लाह, अल्लाह की कसम रबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का दांत न तोड़ा जाएगा। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, भाई अल्लाह का हुक्म यही है। अल्लाह की कुदरत मदरूब लड़की के मुत्तलकीन ने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जोश मोहब्बत देख कर बहुत मुतासर हुए और दयत लेने पर रज़ामंद हो गए। इस तरह हज़रत रबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा क़िसास से बच गईं। इस मौका पर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाज़ बंदगाने खुदा ऐसे भी हैं कि जब किसी बात पर कसम खा बैठते हैं तो अल्लाह इनकी कसम पूरी कर देता है। हज़रत रबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी सराका बिन हारस से हुई थी। इन्हें के सलाब से हज़रत हारस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पैदा हुए। सराका हिजरत नबवी से पहले वफ़ात पा गए और शरफ़ इस्लाम से बहरा वरना ना हो सके। अलबत्ता हज़रत रबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हारसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दोनों ने अपने ख़ानदान बनु नजार के बहुत से दूसरे लोगों के साथ हिजरत नबवी से कुछ अरसा कबल या हिजरत के फ़ौरन बाद कबूल इस्लाम की शहादत हासिल की।
ماں نے نہایت دل سوزی کے ساتھ حضرت حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کی پرورش کی اور ان کو باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دی۔ حضرت حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اس بات کا بخوبی احساس تھا کہ چنانچہ وہ اپنی والدہ کے نہایت فرما بردار اور خدمت گزار تھے اور ان کی خوشی کو اپنی خوشی پر ہمیشہ ترجیح دیتے تھے۔ یہی سبب تھا کہ والدہ بھی ان سے والہانہ محبت کرتی تھیں اور ہر وقت فرزند سعید کو اپنی دعاؤں سے نوازتی رہتی تھیں۔ یہ ان کی دعاؤں ہی کا ثمرہ تھا کہ حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عین عالم شباب میں لذات دینوی سے کنارہ کش ہو کر اللہ سے ایسی لو لگائی تھی کہ مقبول بارگاہ الہی ہو کے اللہ نے ان کی آنکھوں کے سامنے سے کئی حجابات اٹھا دیے، یہاں تک کہ وہ دوزخ اور جنت کے مناظرات دیکھا کرتے تھے۔ رمضان المبارک کے 2 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 313 جان نثاروں کے ہمراہ غزوہ بدر کی تشریف کے لیے اللہ کے ان پاک باز بندوں اور حضرت حارثہ بن سراقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے۔ یہ مٹھی بھر جماعت محض اللہ کے بھروسے پر کفر کی مہیب طاغوتی طاقت سے ٹکرانے نکلی تھی۔ اس کے بے سر و سامانی کا یہ عالم تھا کہ سارے لشکر کے پاس لے دے کے صرف 2 گھوڑے اور 70 اونٹ تھے۔ ان 2 گھوڑوں میں سے ایک گھوڑے کے سوار حضرت حارثہ بن سراقہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو لشکر کی نگہبانی کا فرض سونپا تھا۔ وہ میدان کا راز رات میں لب حوض پانی پینے کے لیے کھڑے تھے کہ ایک مشرک حبان بن الراقہ نے تاک کر ایک تیر ان کی طرف چلایا جو ان کے گلے میں پیوست ہو گیا اور اس کے صدمہ سے ان کی روح مطر جنت الفردوس کو پرواز کر گئی۔ اس طرح حضرت حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلی خواہش پوری ہو گئی، اور کیوں نہ ہوتی، اس لیے کہ تو امام الانبیاء شافع المحشر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی تھی۔ حضرت حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر مدینہ پہنچی تو حضرت ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی سعادت مند فرزند کی دائمی جدائی کا شدید صدمہ ہوا، لیکن انہوں نے کمال درجے کے صبر و استقلال سے کام لیا اور فرمایا، اللہ کی قسم، جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف نہ لائیں گے اور میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال نہ پوچھ لوں گی، ہرگز آہ و بکا اور گریہ زاری نہ کروں گی۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ بدر سے مراجعت فرمائی تو حضرت ربیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور یوں عرض پیرا ہوئیں، یا رسول اللہ، حارثہ میری نہایت اطاعت گزار اور محبوب فرزند تھا۔ اس کی جدائی کا جس قدر صدمہ میرے دل پر ہے اس کو آپ خوب جانتے ہیں۔ میں نے چاہا تھا کہ اس کے غم میں گریہ زاری کروں، پھر میں نے اپنے دل میں کہا کہ میں ایسا نہ کروں گی جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بات پوچھ نہ لوں کہ حارثہ اب کس حال میں ہے۔ اگر وہ جنت میں ہے تو ہرگز گریہ و زاری نہ کروں گی اور صبر کروں گی، اور اگر وہ جہنم میں ہے تو اللہ دیکھے گا کہ میں بین البقاء سے کس طرح اپنی جان کو ہلکان کرتی ہوں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ جنت ایک نہیں بلکہ بکثرت ہیں، ان میں سے ایک جنت الفردوس ہے، اور بے شک حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس جنت میں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک سن کر حضرت ربیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شادان و فرحان ہو گئیں اور بے اختیار ان کی زبان سے نکلا، واہ واہ اے حارث۔ اس کے بعد انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ، اب میں کبھی حارث کے لیے نہیں روں گی۔ اکثر اہل سیر نے لکھا ہے کہ حضرت حارث بن سراقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ بدر میں انصار کے سب سے پہلے شہید ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان پر ہزاروں رحمتیں نازل ہوں۔ اللہ حافظ جناب۔ مہربانی ہوگی سر جی ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کر دیں۔ میرا بھائی اگر غلطی ہو گئی ہو تو مہربانی کریں، ہمیں معاف کریں میرا بھائی، ٹھیک ہے؟ غلطی ہو گئی تو ضرور معاف کرنا۔ اللہ حافظ، سب بہن بھائیوں کو اللہ خوش رکھے۔ اللہ حافظ۔